ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, गुज़श्ता रोज़ ब्रिटिश होम ऑफिस ने जो ही साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की जो एक्सटेंशन ऑफ स्टे की दरख्वास्त थी वो रिजेक्ट की, और उसके साथ ही सोशल मीडिया के ऊपर एक तूफ़ान मच गया। पीटीआई के हामी जो लोग हैं उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि अब वज़ीर आज़म साबिक़ वज़ीर आज़म को अब पकड़ के हम ले आएंगे, और आया ही आया शेख रशीद का स्टेटमेंट आ गया, मिनिस्टर्स के स्टेटमेंट आ गए कि 24 घंटे के अंदर वो पाकिस्तान होगा। पर इस तरह जो PMLN थी उनकी तरफ से भी मौक़िफ़ आया कि वो आने जाने का ख़ुद फ़ैसला करेंगे और वो किसी से डरते नहीं, और इस तरह की बहुत सारी बातें जो हैं वो दोनों तरफ से सामने आई। इसकी आखिर लीगल हैसियत क्या है? ये जो फ़ैसला ब्रिटिश होम ऑफिस ने किया है जिसमें नवाज शरीफ की एक्सटेंशन ऑफ स्टे की एप्लीकेशन खारिज की है, क्या इसके खारिज होने के साथ ही नवाज शरीफ को अब कोई लीगल राइट नहीं रह गया कि वो वहाँ पे नहीं रह सकते? और हम सब जानते हैं कि उन्होंने अपील भी दायर कर दी है। तो ये लीगल हवाले से जो है वो लीगल बहस जो है ये सामने नहीं आई। तो हम देखते हैं इस अगर केस को जिसमें नवाज शरीफ साहब बाहर गए थे। सबसे पहले जब हाई कोर्ट ने के डिवीज़न बेंच ने जब ज़मानत ली तो ये 4 वीक की ज़मानत थी, और ये अंडरटेकिंग थी कि 4 वीक के बाद जो है वो चूँकि इलाज की गर्ज से जा रहे हैं और जो काउंटडाउन कम हो रहे हैं उनके, और वापस आ जाएंगे 4 हफ्तों के बाद। लेकिन वो 4 हफ्तों के बाद वापस नहीं आए, उन्होंने अपना स्टे जो है वो एक्सटेंड किया, और आज 20 माह होने को आ रहे हैं। जो 4 हफ्ते की जो एक्सटेंशन थी वो 20 माह तक चली गई, और अब जो है ब्रिटिश होम ऑफिस ने उसको रिजेक्ट कर दिया है। अब जो अपील है वो उन्होंने फ़ाइल कर दी है। अब और अपील में ये भी उन्होंने सीख किया है कि जब तक अपील का फ़ैसला ना हो तो जो है वो मुझे रहने दिया जाए। तो ऑब्वियसली जो अगर उनकी ये एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं होती तो फिर उनकी तो अपील ही इनफ्रक्चुअस हो जाएगी। तो वो एज़ पर लॉ कोर्ट जो है वो कह देती है कि अपील तक डेफिनेट है, उनको रहने की इजाज़त मिल जाएगी लीगली स्पीकिंग। जब उनको अपील तक रहने की इजाज़त मिल जाएगी तो उसका मतलब ये है कि 1.5 साल तक, तकरीबन 1 साल और 6 माह तक, ये जो उन्होंने अपील की है ब्रिटिश इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल में, उसकी सारी जो प्रोसीडिंग्स होंगी उन प्रोसीडिंग्स को ये 1.5 साल का अरसा लग सकता है, और 1.5 साल तक वो फिर नहीं आएंगे पाकिस्तान। ये लीगली जो सूरत हाल है। फिर अगर उन्होंने फ़र्ज़ करें वो उनका ब्रिटिश जो इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल है वो ख़ारिज कर देता है उनकी जो अपील है, और वो एक और जुडिशियल रिव्यू सीख करते हैं उसके ऊपर भी, तो उनके लिए बड़ा आसान है कि वो उसके ऊपर उस जुडिशियल रिव्यू सीख करें और उसमें भी फिर उनको टाइम मिल जाए। तो इस तरह अगर आप देखेंगे तो ये 2-2.5 बरस मज़ीद अगले इलेक्शन तक भी वो जो है उनको लीगली जो है वो वहाँ की जो अदालत है और हायरार्की में जो सिस्टम है उसमें उनके लिए रिलीफ ही रिलीफ है। ये भी इंटरेस्टिंग है कि हमने जो सिस्टम हायर किया लिया और जो ताज बरतानिया का दिया हुआ उसमें भी बड़े आदमी के लिए रिलीफ ही रिलीफ है और छोटे आदमी के लिए कोई रिलीफ नहीं है। तो वहाँ भी इस हद तक ये ज़रूर कॉमन है कि बड़े आदमी के लिए और ख़ुसूसी उन लोगों के लिए जो बाहर से जाते हैं और वहाँ पे रहते हैं, तो उनके लिए रिलीफ ही रिलीफ है, और ख्वाह वो अल्ताफ़ हुसैन हो या ख्वाह वो नवाज शरीफ हो। लिहाजा एक बात तो तय है कि जो ब्रिटिश अथॉरिटी है वो वहाँ पे इस सारे प्रोसेस में एक लंबा अरसा दरकार है, और वो फ़िलहाल कोई नहीं है ऐसी सूरत हाल लीगली कि वो उनको सेंड बैक कर देंगे और कहेंगे कि आप चले जाएं वापस, और डिपोर्ट कर देंगे। कोई ऐसी सूरत हाल लीगल नहीं है सामने। अब ये अलग सवाल है कि नवाज शरीफ साहब खुद ये फ़ैसला करते हैं कि उन्होंने आना है कि नहीं आना है। अब हमारा अलमिया ये है कि हम एक कारोबारी शख्स से जो सिर्फ़ एक हादसाती तौर पर सियासत में आया और
جس نے کوئی پولیٹیکل ٹریننگ نہیں لی، جس نے کوئی جو وہ کسی طرح بھی کسی بھی اعتبار سے پولیٹیشین نہیں ہے، جو کوئی بات نہیں کر سکتا، جو کسی جگہ براک اوباما یا کلنٹن یا بڑے بڑے جو لوگ ہیں، جو پولیٹیشینز ہیں، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کر سکتا، تو وہ اس سے یہ توقع رکھنا کہ وہ واپس آئے گا اور پولیٹیکل کیسز فیس کرے گا، تو یہ عبث ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ حالانکہ اس وقت جو صورتحال ہے، اگر کوئی پولیٹیشین ہوتا تو ایک سیکنڈ نہیں لگاتا، وہ اس کے بعد پاکستان آتا اور فیس کرتا اس ساری صورتحال کو، کیونکہ پولیٹکس میں تو آپ فیس کریں گے تو آپ اوپر جائیں گے، تو جب آپ فیس ہی نہیں کریں گے تو پھر آپ کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ آپ اس کو، اور یہ رائٹ ٹائم تھا الیکشن سے پہلے کا، لیکن وہ نہیں کریں گے، کیونکہ ایک بزنس مین جو ہے وہ پولیٹیشین نہیں ہو سکتا۔ سقراط نے کہہ دیا تھا آج سے ہزاروں سال قبل، تو لہٰذا جب وہ پولیٹیشین نہیں ہو سکتا اور نہ ہی وہ یہ فیصلہ لیں گے، اور وہ کیوں لیں بھی کیوں، اگر آپ انالیسس کریں اس چیز کا تو آپ دیکھیں گے کہ وہ وہاں پہ آزاد ہیں، آزادی سے گھوم پھر سکتے ہیں، یہاں پہ آ کے وہ امیجیٹ تو قید ان کو ہوگی، اس کے بعد کی بات ہے کہ عدالتوں سے ان کو جس طرح ریلیف ملتا ہے اور دوبارہ مل جائے، پھر سیکنڈلی جو ہے وہ وہاں پہ وہ ہر طرح کا بیان جاری کر سکتے ہیں، یہاں پہ جیل میں جا کے تو وہ لمیٹیشن ہوگی، وہ کوئی بھی بیان نہیں دے سکیں گے۔ تو اس صورتحال میں جہاں پہ وہاں پہ کوئی ان کے اوپر قدغن نہیں ہے، وہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، وہ ریلی کو خطاب کرتے ہیں، وہ جو ہے وہ بڑے بڑے جو اجتماعات ہیں ان کو وہ آن لائن جو ہے وہ آ کے ایڈریس کرتے ہیں، یہاں پہ جیل میں آ کے تو ایڈریس نہیں کریں گے۔ لہٰذا باوجود اس کے کہ ان کے آنے سے ان کی جماعت کو ایک بوسٹ مل سکتا تھا، لیکن وہ نہیں آئیں گے، اور جب وہ نہیں آئیں گے تو یہ معاملات اسی طرح آگے بڑھیں گے، اور لیگلی جو ہے وہ نہ ہی یہ گورنمنٹ چاہے گی کہ وہ ان کو وہاں سے ہر صورت منگوائیں، کیونکہ گورنمنٹ سمجھتی ہے کہ وہ اپنے لیے پرابلمز میں اضافہ نہیں کرنا چاہتی۔ اب یہ صورتحال ہے دونوں طرف کی، اور جب اس صورتحال میں جو ہے وہ عوام جو ہے وہ کسی جگہ آپ کو نظر نہیں آئیں گے، وہ کبھی اس کی طرف بھاگتے ہیں، کبھی اس کی طرف بھاگتے ہیں، لیکن اس سارے ورسٹ کنڈیشن کے اندر جو ہے وہ ضرورت ہے ایک ایسی قیادت کی جو عام آدمی سے ہو، جو عام لوگوں میں سے ہو، اور وہ آئے اور وہ اس چیزوں کی سب کی کو فیس کرنا جانتی ہو، اور پھر پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے۔ ادروائز جو ہے صورتحال اس طرح رہے گی کہ وہ جو ہماری پولیٹکس ہے وہ انہی اوپر والے جو لوگ ہیں ان کے پاس رہے گی، ان سے جب تک پالیٹکس نہیں نکلے گی اور عام آدمی کے ہاتھ میں نہیں آئے گی، تو تب تک جو ہے وہ صورتحال ہمیں جوں کی توں رہے گی، اور کبھی یہ پاکستان اور کبھی لنڈن، اور کبھی پاکستان اور کبھی لنڈن، ان دونوں کے درمیان ہی جو ہے وہ کھچڑی پکتی رہے گی۔ مجھے اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ نگہبان۔